शनासा है मुझसे। आज इस लम्हे मौजूद में ये बिजली का बिल जिसकी डिटेल मेरी ये दूसरा साथ जो क्लिप है उसमें आप देख लेंगे। 45,368 रुपए का बिल आ गया है। 701 यूनिट है। आपके इल्म में है कि मैं 4 मरतबा हार्ट के मुख्तलिफ उस अटैक से रब मुझे जिंदा बचाते रहा है। आज मैं फील कर रहा हूँ कि मेरे रब क्यों बचाया मुझे। उस मुल्क में जिसमें सारी जिंदगी मैंने निहायत ईमानदारी से खिदमत की, इसकी अरबों रुपया हमारे कामों पे इस मुल्क में इकट्ठा हुआ। जिस मीडिया में मैंने काम किया, कहां से लाऊं? पिछले बरस से कोई काम ही नहीं है हमारे लाहौर में। इस मुल्क के जो अरबाब इख्तियार है, जितने सारे के सारे, सब पे कोई ना कोई एलिगेशन है। करोड़ों अरबों खरबों रुपए का जो वो मुल्क से ले गए हैं बाहर, एक टेडी पैसा उनमें से कोई वापस नहीं ला रहा। और वो हमें हमारे इस नेशन को एक अजाब में मुब्तला किया हुआ है। मरने की ख्वाहिश नहीं, दुआ कर रहा हूँ रब से कि मेरे मालिक में 4 मरतबे मुख्तलिफ अटैक्स में हूँ और हर बार तूने मुझे बचा लिया। क्यों बचा लिया? मुझे उठा ले, मुझे नाकाबिले बर्दाश्त हो गया। इस मुल्क की सारी जिंदगी जो खिदमत की मैंने, गलत किया मैंने। मैं भी चोरों के साथ शामिल हो जाता तो आज मैं भी ये चीखा चहाड़ा नहीं कर रहा होता। लेकिन मुझे अपने रब के पास जाकर भी तो हिसाब देने हैं। बहुत दिल दुखा हुआ, मैं बीमार हूँ। और ये बिल्कुल ये जेस्चर जो है, ये पूरी डिटेल मैंने उसमें सारी में दे दी है। 45,368 रुपए का बिल आ गया। अरे तुम हमें कुछ दे नहीं सकते तो हमारा जीना भी हमसे छीन रहे हो। बहुत दुखी हूं मैं। मेरे पाक परवरदिगार में मैंने बड़े बड़े गलत मुल्क में पैदा हुआ और सारी जिंदगी खामखा की अल्लाह को राजी करने के चक्कर में, अल्लाह तो मेरा राजी होगा मुझसे, लेकिन जो मेरे साथ बीत रही है, और मैं यकीन रखता हूँ कि ये बखिया मेरे साथ ही नहीं और करोड़ों लोग हैं जो यही गिले शिकवे कर रहे होंगे। बहुत दिल दुखा मेरा, बहुत दिल दुखा हुआ मेरा। रहम कर मेरे मालिक। बरस हो गए, कोई काम नहीं है। बंदर बांट हो रही है। उनको एंकरों और ये जो सहाफी है उनके लिए ये कर दो, फलां कर दो, उनके लिए फलां के लिए ये कर दो, ये कर दो, वो कर दो। हमारे लिए कौन करेगा? हम इसलिए कि हमने ईमानदारी से अपनी जमीन को शनाख्त समझते हुए बिल्कुल जिंदगी जो है रब के यहाँ उस एहतसाब जो जाके वहां हमारा होना, उसके खौफ से जिंदगी गुजारी गई। हमारा कसूर है। फॉर गॉड सेक मैं बहुत परेशान हूँ आज। मेरा बहुत दिल दुखा हुआ है और मैं बिल्कुल अपने रब से इस वक्त कि क्यों मुझे हर बार बचाया तूने। उठा ले मुझे इस जमीन से। मैं नहीं जिंदा रहना चाहता। मेरे आगे जो परिवार है वो खुद ही भुगतता रहे। मुझ में अब हिम्मत खत्म हो गई है। बहुत बहुत दुखी हूं मैं आज, बहुत दुखी हूं आज। मैंने बड़ा गलत मुल्क में अपनी सारी जिंदगी यही कुछ जो मैंने यहाँ किया, मैं कहीं अब्रॉड जाके भी यही कुछ कर सकता था। लेकिन मेरे मुल्क में नेशन के लिए कुछ नहीं है। सब अपने अपने सर्वाइवल गिमिक्स में। मैं किसी पर्टिकुलर सियासी जमात की बात नहीं कर रहा। सब के सब एक जैसे हैं और सब अपने सर्वाइवल के लिए जो कुछ कर रहे हैं इस मुल्क में, हमारे लिए कोई कुछ नहीं कर रहा। या मेरे पाक परवरदिगार रहम कर हम पर। ये देखा राशिद महमूद अदाकार की बातें आपने सुनी। आप यकीन करें ये घर घर की कहानी बन चुकी है। बिजली के बिल ये घर घर की कहानी बन चुकी है। और फिर ऊपर से इतने जुल्म हो रहे हैं, इतने जुल्म हो रहे हैं। कोई नहीं देख रहा कि किसी की जेब में 10 रुपए हैं तो मैंने उसको 100 रुपए का बिल दे दिया है। वो 10 रुपए में 100 का बिल कैसे जमा कराएगा? कोई एहसास नहीं है। पूरी दुनिया में कहीं भी चले जाएं, हुकूमतें, इदारे, रियासत अपने शहरियों की हिफाजत करती है, उनको देखती है कि वो किस हाल में है। आज हम 21वीं
صدی میں 22ویں صدی میں ہم اس طرح جی رہے ہیں جیسے لوگ جنگلوں میں جیتے تھے، جنگلوں میں۔ مجھے بہت افسوس ہو رہا ہے، غریب لوگ جیسے یہ ایک راشد محمود اداکار نے آپ کے ساتھ باتیں کی ہیں کہ یا اللہ مجھے اٹھا لے۔ مجھے یاد ہے ڈاکٹر قدیر خان صاحب بھی ایسے باتیں کرتے تھے، محسن پاکستان۔ وہ کہتے تھے کہ انہوں نے میری قدر نہیں کی۔ آپ دیکھ لیں آخری 15-20 سال اس کے کیسے گزرے ہیں۔ حج اور عمرہ کرنا وہ چاہتے تھے، اس کو کسی نے نہیں کرنے دیا۔ اور وہ تو محسن پاکستان تھے نا، ان کی کتنی پینشن تھی؟ 4000 کتنی، وہ بتاتے تھے کہ میری اتنی پینشن ہے۔ اس میں یہ سارا ملک ان لٹیروں غداروں کے لیے ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا کسی سیاسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ میرا خیال ایک پارٹی ہے، وہ ہے غریب پارٹی، جس کے ساتھ غریب لوگوں کا تعلق ہے۔ وہ لوگ مر رہے ہیں بیچارے، وہ لوگ مر رہے ہیں۔ وڈیرے اور نواب اور سیاستدان اور یہ، ان کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا۔ قسمیہ بات کہہ رہا ہوں کہ یہ جو انہوں نے بات کی ہے نا، میرے کتنے دوست ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ سر ہم بجلی کا بل نہیں دے سکتے، نہیں دے سکتے، اس پہ کوئی سیاست نہیں ہے۔ خدا کے لیے آپ حکمران ہیں۔ میں نے پہلے کہا تھا کہ ہم اچھا بجٹ کیوں نہیں دے رہے IMF کی وجہ سے۔ آج میں کہہ رہا ہوں، آپ کو ٹی وی کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ جو وزیر اعظم یہاں پہ رہے ہیں نا، اور وہ اربوں خربوں کے مالک ہیں، انہیں کہیں کہ ان کی جو فالتو زمین ہے، جو فالتو بینک بیلنس ہے، وہ دیں، اس ملک کو دیں، پاکستان کو دیں۔ بسم اللہ کریں نواز شریف صاحب، اپنے گھر کے علاوہ دیں، جو فالتو پیسے ہیں وہ دیں۔ عمران خان جن کی 13 جائیدادیں ہیں، جو فالتو جائیدادیں ہیں وہ دیں پاکستان کو۔ بلاول بھٹو جس کے بلاول ہاؤس ہیں، وہ دیں اپنی فالتو چیزیں پاکستان کو۔ یہ 3 خاندان اگر اپنی فالتو جائیدادیں پاکستان کو دے دیں، پاکستان کا IMF کا قرضہ ختم ہوتا ہے۔ اور اگر IMF کا قرضہ ختم ہو جائے تو پاکستان میں یقین کریں جو چیزیں ادھر پیدا ہوتی ہیں، گیس ہے، یہ گیس فری ہونی چاہیے۔ بجلی ہماری جو ہے وہ اس وقت سولر انرجی سے چل رہی ہے، جو ہائیڈ ہے، اس کی جیسے ڈیم ہے، کالا باغ ڈیم، دوسرے ڈیموں سے بنائی جائے، 2 پیسے فی یونٹ بجلی۔ اور پھر اب یہ پانی پہ ٹیکس لگا رہے ہیں۔ انہوں نے جینے کا حق چھین لیا ہے۔ یہ اگر میں ذرا سخت لفظوں میں کہوں نا تو یہ قاتل ہیں، قاتل، عوام کے قاتل ہیں یہ اپنے بل تو ان کے آتے نہیں ہیں۔ کس بیوروکریٹ کا بل آتا ہے، کس جرنل کا بل آتا ہے، کس جج کا بل آتا ہے، اس کو کیا احساس ہے؟ آپ کسی جج کے گھر چلے جائیں، کسی جرنیل کے گھر چلے جائیں، کسی بیوروکریٹ کے گھر چلے جائیں، وہاں بجلی، پانی، نوکر چاکر، AC آپ کو ایسے رلتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو مرنے کے لیے صرف عوام رہ گئی ہے؟ بالکل لوگوں کو نکلنا چاہیے۔ جو ہمارے اوپر ظلم ہو رہے ہیں نا، ہمارے اوپر، میں اپنی بات نہیں کر رہا، میں نے تو کل جمع کرایا ہے 70,000 روپے کا بل، اور بل نہ جمع کراؤ دوسرے دن آ کے کاٹ لیتے ہیں۔ اور جو سرکاری خزانے آپ کو ڈپارٹمنٹ ہیں، ان کے 3 سال کے بل پڑے ہیں، آپ کو پتہ ہے؟ جو بھی DC آفس ہیں، AC آفس ہیں، جرنیلوں کے جو بیوروکریٹوں کے ہیں، جو سرکاری ادارے ہیں، وابڈا ہاؤس ہے، یہ ان کا آپ تحقیقات کریں گے نا، ان کے 4 سال 5 سال کے بل انہوں نے ادا ہی نہیں کیے۔ محکمے والے جو محکمے ہیں نا، محکمے سرکاری، ان کے خدارا یہ ظلم انسانوں کے اوپر نہ کرو۔ انسان خودکشیاں کر رہے ہیں اپنی زندگی سے، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ رہے ہیں کہ یا اللہ ہماری زندگی ختم کر دے۔ کوئی نکلے، باہر نکلے، اپنے حق کے لیے نکلو۔
کوئی بھی حکومت ہو، کے پی کے میں نکلو، پنجاب میں نکلو، سندھ میں نکلو، بلوچستان میں نکلو، ہر جگہ سے نکلو،